प्रोग्राम में दोबारा खुशामदीद। राना साहब, ये एक खबर गर्दिश की कि मियां नवाज शरीफ साहब ने आपको मैंडेट दिया है कि आप महमूद अचकज़ई साहब के जरिए इमरान खान साहब के साथ मुज़ाकरात करें। महमूद अचकज़ई साहब ने एक इंटरव्यू में तस्लीम किया कि ये बात चली थी और आपका राब्ता यानी उनका राब्ता राना सनाउल्लाह साहब से हुआ था। ये किस हद तक मामला चला था और कहाँ पे आकर रुक गया? ये नहीं, इसमें मैंडेट वाली बात कोई ऐसी बात नहीं है। मियां साहब की इजाज़त से या उनके इल्म में ला के मैं महमूद खान अचकज़ई साहब से मिला था। तो महमूद खान अचकज़ई साहब ने भी मियां साहब के मुतल्लिक़ बड़ा जो है वो खैर सगाली के जज्बात का इज़हार किया, सलाम कहा और मुझे कहा कि आप उनका हाल अहवाल भी जो है वो मालूम करें और मैं किसी वक्त उनसे मिलना भी चाहूँगा। तो बाकी जो बात फिर महमूद खान अचकज़ई साहब से हुई तो उसके बाद फिर दोबारा भी मैं जो है वो उनसे मिला हूँ। लेकिन मामला ये है कि महमूद खान अचकज़ई साहब को उन्होंने जिस किस्म का मैंडेट दिया है, एक तरफ वो कहते हैं कि जी हमने उनको कहा है कि आप सियासी जमातों से बात करें, साथ ही ये कहते हैं कि फलां सियासी जमात जो उसके साथ तो हमने बिल्कुल बात नहीं करनी। वो होते कौन है कि हम उनके साथ जो है वो बात करें? उनकी हैसियत क्या है, उनकी पोजीशन क्या है? तो ये कौन सा मैंडेट है जी मुज़ाकरात करने वाला? तो मेरी तो खुद महमूद खान अचकज़ई साहब से बात हुई है। तो मैंने कहा कि उनको जिस दिन पता चला कि आप मुझसे या मैं आपसे मिला हूँ तो हो सकता है ये जो एक उन्होंने ऐसे ही एक बात की है जिसके कोई मानी तो नहीं है, तो हो सकता है इसको भी वो वापस ले लें। तो मामला ये है कि महमूद खान अचकज़ई साहब बिल्कुल चाहते हैं कि सियासतदानों के दरमियान, सियासी जमातों के माबैन बात होनी चाहिए। मियां नवाज शरीफ साहब ने भी 21 अक्टूबर अच्छा, ये फरमाइएगा, आपने मुतालबा किया था अचकज़ई साहब से कि हमें बराह रास्त इमरान खान साहब के साथ मुज़ाकरात करने का रास्ता दिया जाए और उनकी कमेटी बनाई जाए और हमारी कमेटी उनसे बराह रास्त राब्ता करे, मुलाकात करे? चौधरी साहब, वो तो हमारा नाम सुनना पसंद नहीं करते। वो तो बार बार और हर बार कहते हैं कि मैं उनसे बात नहीं करूंगा। तो हम किस कमेटी का मुतालबा करें? हाँ, ये बात ज़रूर है कि वज़ीर आज़म ने जब ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस PTI या सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की पूरी लीडरशिप वहाँ पे बैठी थी, वो उस दिन सबसे मिले, उनके बेंचेस पे जाके मिले, हाथ मिलाए उनसे और उसके बाद अपनी सीट पे आके उन्होंने कहा कि आप जिस मसले पे भी बात करना चाहते हैं, जिस मामले पे भी बात करना चाहते हैं, हम आपके साथ बैठने को तैयार हैं, हम आपके साथ बात करने को तैयार हैं। लेकिन उसका उन्होंने जवाब मुस्बत नहीं दिया। महमूद खान अचकज़ई साहब के ज़रिए से कोई मैसेज भिजवाने वाली बात तो तब हो जब उनको बराह रास्त ये बात ना की गई हो उनके साथ। ये तकरीबन कोई 2 हफ्ते पहले की बात है। ऑन दी फ्लोर ऑफ द हाउस वज़ीर आज़म साहब ने ये बात की। मियां नवाज शरीफ ऑन रिकॉर्ड है कि जब तक सियासी जमातें और सियासतदान जो है वो आपस में बैठेंगे नहीं, सर जोड़ के नहीं बैठेंगे, तो इस मुल्क के जो बहरानी कैफियत है, इस कैफियत का हल जो है वो बड़ा मुश्किल है। सबको बैठना चाहिए, बैठ के ये मसाइल जो हैं, जो कि हमारे पैदा करदा नहीं है, पैदा करदे भी उन्हीं के हैं, तो इनके हल के लिए जो है वो कोई लाहे अमल बनाना चाहिए। ठीक। और ये फरमाइए सर, ये महमूद अचकज़ई साहब का जो फार्मूला है वो अभी तक इंटैक्ट है या खत्म हो गया? आपका राब्ता खत्म हो गया और अब ये मामला मजीद आगे नहीं बढ़ सकता? देखें, ये फार्मूला, ये मौक़िफ़, ये कोशिश कि एक जमहूरी पार्लिमानी निज़ाम में अपोजिशन और हिस्ब इक़्तिदार को आपस में बात करनी चाहिए, आपस में मामलात को रिज़ॉल्व करना चाहिए, ये तो फॉर एवर है। इससे तो कोई इनकार कर ही नहीं सकता। ये तो पार्लिमानी जमहूरी निज़ाम की बुनियाद है। ये डायलॉग से ही बात शुरू होती है। लेकिन इन डायलॉग को, इस बात को आगे बढ़ाना जो है वो कहाँ तक है, ये देखें। हमारी तरफ से तो कभी भी जो है इस बारे में हमने तो उस वक्त भी
جب یہ ہمیں جیلوں میں اور مقدموں میں جو ہے وہ پھنسا رہے تھے، ہم نے تو اس وقت بھی کہا تھا کہ ہم آپ کے ساتھ بیٹھنے کو تیار ہیں، اس ملک کی خاطر، اکانومی کی خاطر، چارٹر آف اکانومی کرنے کو جو ہے وہ تیار ہیں۔ انہوں نے اس وقت بھی کہا تھا کہ ہم نے تو آپ کو چھوڑنا ہی نہیں ہے، آپ ہم سے NRO جو ہے وہ مانگ رہے ہیں۔ تو اس لیے یہ ایک سیاسی جمہوری نظام کا جو ہے وہ ایک بنیاد ہے، یہ تو بالکل ہر وقت ہے، ہر وقت جو ہے وہ اس کے اوپر عمل یا اس کی کوشش جو ہے وہ ہونی چاہیے۔ اب آپ مجھے بتائیں کہ یہ جو ہمارے PTI کے یا سنی اتحاد کونسل کے دوست ہیں، یہ ہمارے ساتھ ملتے نہیں ہیں، یہ ہمارے ساتھ جو ہے وہ ہاؤس میں جو معاملات، پریویلیج موشن، اپنا پوائنٹ آف آرڈر، اپنا جو ہے وہ کون سی بات ہونی ہے، کون سا ریزولوشن ہونا ہے، کس کے اوپر جو ہے وہ ٹائم دیا جائے، کس کے اوپر جو ہے وہ کیا معاملہ کیا جائے، یہ ساری باتیں ہمارے ساتھ کرتے نہیں ہیں۔ یہ اسپیکر چیمبر میں آگے ملاقات نہیں کرتے، تو وہاں پہ آگے کوئی منہ بند کر کے تو نہیں بیٹھتا، ساری گفتگو ہوتی ہے، ساری باتیں ہوتی ہیں۔ معاملہ یہ ہے کہ بانی PTI اچھا یہ فرمائیے کہ ان کے کوئی ذاتی رابطے بھی آپ لوگوں کے ساتھ جو پاکستان تحریک انصاف کی جو قیادت ہے، عمر ایوب صاحب ہے، گور خان صاحب ہے یا باقی لوگ ہیں، اسد کیسر صاحب ہیں، یہ پرائیویٹلی بھی ان کا کوئی آپ کے ساتھ رابطہ ہے یا نہیں ہے؟ بیک ڈور جس کو کہتے ہیں۔ جی بالکل، جی نہیں، بیک ڈور رابطہ خیر اسے نہیں کہا جا سکتا، لیکن ویسے ہم سے ملتے ہیں، اور جو ہے وہ اسپیکر چیمبر میں ملاقات ہو جاتی ہے، ہاؤس میں بھی جو ہے ملاقات ہو جاتی ہے۔ ویسے بانی PTI نے ان کو منع کیا ہوا ہے کہ آپ جو ہے وہ بالکل آپ نے ان کے ساتھ ملنا بھی نہیں ہے، ان کو ممانعت ہے، لیکن بہرحال یہ چیزیں جو ہیں وہ پھر پارلیمنٹ میں، کوریڈورز میں، اسپیکر چیمبر میں تو ملاقات تو ہو جاتی ہے۔ اچھا یہ فرمائیے سر، یہ کیا اگر عمران خان صاحب کے ساتھ آپ کے مذاکرات ہو جاتے ہیں تو آپ کے پاس یہ مینڈیٹ ہے، یہ اختیار ہے کہ آپ عمران خان صاحب پاکستان تحریک انصاف کو معاف کر سکیں اور انہیں قومی دھارے میں لا سکیں؟ نہیں دیکھیں، یہ چیزیں جو ہیں یہ اگر آپ نے بات کرنی ہے، دیکھیں میرا یہ ایکسپیرینس ہے کہ سیاستدان جب ٹیبل پہ بیٹھتے ہیں، آپس میں گفتگو کرتے ہیں، تو بڑے بڑے مسئلے جو ہے وہ حل ہو جاتے ہیں، بڑے بڑے مشکل جو ہے وہ سوال ان کا جواب جو ہے وہ آ جاتا ہے، معاملات جو ہیں وہ ریزالو ہو جاتے ہیں۔ تو معاملہ تو یہ ہے کہ بیٹھا جائے، بات شروع کی جائے، یہ پہلے ہی کہ جی پہلے آپ یہ کریں تو پھر اس کے بعد یہ کریں تو پھر اس کے بعد بات کریں گے، بھئی پھر جو اگر ساری چیزیں پہلے ہی طے ہو جائیں تو پھر بات کس لیے کرنی ہے؟ تو یہ ہمیشہ جو لوگ بات کرنے سے، ڈائلاگ سے، بیٹھنے سے انکاری ہوتے ہیں، وہ اس قسم کی شرائط رکھتے ہیں کہ نہیں جی یہ ہوگا تو ہم کریں گے، فلاں کریں پہلے تو پھر ہم کریں گے۔ کوئی ایسے غیر مشروط گفتگو جو ہے وہ ہونی چاہیے، ڈائلاگ ہونا چاہیے، کوئی بھی مسئلہ ہو، جس مسئلے کو بھی چاہے آپ رکھیں ٹیبل پہ ڈسکس کریں، اس کا حل نکلے گا۔ ٹھیک۔ اچھا اس میں آج نا عمران خان صاحب نے رانا صاحب بڑی دلچسپ بات کی، انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں جو گورنمنٹ مداخلت کرنا چاہیے، اگر یہ مداخلت ہوئی، وہاں پہ کوئی اس کی حیثیت میں تبدیلی کی گئی تو ہم ایک بہت خوفناک قسم کی تحریک چلائیں گے۔ تو یہ گورنمنٹ کو واقعی سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر کچھ کر رہی ہے، لیکن اس کے جواب سے پہلے چھوٹی سی بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں۔